इन्हों कितों कोई मतलब है? तुसीं मैनूं ये गल दस छोड़ो। मौलाना फजले रहमान ने जिहड़ा उसनूं लालीपाप दिता दा या जिहड़ी कोई उस नाल गल कीती सी कि तैनूं सैनेट दा चेयरमैन बनासा, चेयरमैन तो बड़े दूर की गल है, अगर सैनेट का मैंबर ही बन जाए तो वड्डी गल हैगी। जिहड़ी तुहाडे नाल अर्ज कर रहे अस, ये जिहड़ा दौर जा रहा दौर, ये जिहड़े ध्याड़े जा रहे आई 2021 फरवरी की 3 तरीक है ना, जिहड़ा है ना मौलाना फजले रहमान, ये भी इस वेले बिल्कुल 100% इंज, मैं तो तस्वीर तकी ना इंज लाहौर बगले नाल होए, जी लाहौर नहीं बगला नहीं लाहौर सी है। टेंशन लै लैके अजकल अच्छी गुजा तो नहीं लभनी, कब तुक जरा घट हुई है। फजले रहमान नहीं भी जकातां दे गुजारा होया लगदा, सदके दे सदकात ते गुजारा होया लगदा, मदरसे ने फंड ते गुजारा होया लगदा। जरदारी जी भी वो नहीं, जरदारी को पहले तो पूरा पाकिस्तान सी, सिंध भी सी, आजाद कश्मीर भी सी, गिलगित बल्तिस्तान भी सी। हुण तो जरदारी सिर्फ सिंध उत्ते अपनी हरकत तो नहीं छोड़ता। तुसी गौर नाल जी किसी वेले ना किसी भी प्रोग्राम ते खबरें विच किसी जगह ते आवे, तुसी तको है जी लाहौर बगला हुंदा अगर जरदारी ही ना होवे फिर मैनू फड़ लियो। और दूसरी गल जिहड़ी मैं तुहानू दसनी चाहना, चीन पक्का प्रोग्राम बना लिया, चीन सुन पक्का प्रोग्राम बना लिया। जिहड़ा रस्ता कारगिल वाला भी है, जिहड़ा रस्ता कारगिल वाला भी है, जिहड़ा रस्ता कश्मीर अंदर दाखिल होंदा, मकबूजा कश्मीर अंदर भारत का कट देने, की कर देने, कट देने वखरा, अपनी फौजां बिठा देने हैं। ये तैयारी कर चुके हैं और किसी वेले भी इस पर अमल दमल हो जासी, किसी टाइम भी, कोई दूसरी राह नहीं ना, ना है ना होने लगी। जेड़े चाइना दे जरनेल है ना, चाइना दे थर्ड टैंक ये तरतीब दे चुके हैं, इसनों माजूर करो। जिन्हें टंगा ना टुरदा है टंगा ही ला दियो, जिन्हें हाथों नाल बदमाशी करते हाथ ही कप दो, वट दे इसदे। और जिस तरह लोग जिस तरह हुण सिखां नाल जिहड़ी गेम पाइस उड़चैनी भी इस नाल गेम पासन मारसन जी। अल्लाह मारदा आप है, भाणा ताप लांदा, भाणा एक्सीडेंट लांदा, भाणा उल्टियां लांदा, पेचिस है हार्ट अटैक मारसन आप, सारा नजर आई ना पर पासन है। ये ना किते हुए भी नहीं रहने लगे है, ना किते हुए भी नहीं रहने लगे। और अगली गल जिहड़ी मैं तुहानूं दसना पिया वो हैगी, जिहड़ा भारतीय साबका सदर है ना, भारतीय साबका सदर वो भी इस गल का इतराफ कर चुकिया, फट चुकिया, इंडिया उस विच चढ़ाई ने फाड़ दी और उस इकरार भी कर दिता ये भारत तोड़ने जुड़िया लाई। साबका उसका जिहड़ा सदर है भारत का, अमेरिकी वजीर खारजा धमकियां लईयां पाकिस्तानी वजीर खारजा नूं, अमेरिकी वजीर खारजा सुन, इन्हां सुन धमकियां नूं रिजेक्ट कर दिता, रिजेक्ट कर दिता। और इन्हां आखिया सी कोई तुहाडा तुसां दा हुक्म मनने वास्ते तैयार नहीं, कोई तुहाडा हुक्म मनने वास्ते तैयार नहीं। जिस तरह रहील शरीफ सुन सऊदिया के शहजादियां नूं कह छोड़िया, शाहां नूं कह दिता कि इधर है तुहाडा गुलाम नहीं, मैं गुलाम हाँ तो काली कंबली अले का गुलाम हाँ, हसन तो हुसैन नाम ज़रा दा मौला अली का गुलाम हाँ, इस अलावा मैं किसी की गुलामी नहीं मनना। यह रहील शरीफ कह चुके, ये भी कह चुके हैं कोई हुक्म काम असी नहीं मनने। कोई गल है बराबरी की सतह ते आन के बह के बुलवा के या आन के बह के करने से तैयार, कोई हुक्म मनने से तैयार नहीं। हाँ, मैं अर्ज करदा सा कि मैं एक दफा
صدام حسین میرے من پسند آدمی سی. صدام حسین میری بہت من پسند آدمی سی, بڑا مینوں اچھا لگنا سی. میں اس دی تصویراں میں تکتا ہوں سا, خبروں میں یا کسی چیز سے نہ آوے بڑا پسند فرماندا ہوں سا. میں اس نو عالم اسلام دا ہیرو سمجھدا سا, اور وہ ہیرو اسی, اور وہ ہیرو رہسی, وہ ہیرو رہسی. اور انشاءاللہ یہ گل بھی تھوڑا دساں, 10 سالاں تک 20 سالاں تک یا 100 سال تک 2 صدیاں تک نہ, قیامت تک صدام حسین ہیرو رہسی. میں اس نو ایک مشورہ دیتا سا. میں آپ بغداد شریفی سرکار غوث پاک دا آستانہ بھی ہے, مدرسہ بھی ہے, آپ دی رہائش بھی ہے, آپ دی اما جی دی تربت بھی ہے. اے جڑے سال بعد تو ایک نواں چوک بنانے, نواں ایک چوک بنانے, اور اس چوک بھی تو اپنا بت کھڑا کرنے. یہ جڑے تو بت کھڑے کیتے لگتے ہیں, بت پرستی سرکار نو پسند نہیں. یہ جڑی تو بت پرستی کیتے لگتے ہیں, سال بعد ہر سال اپنی سالگرہ تے چوک بنانا, اور چوک بھی اپنا بت جی رنگ سی ہو یا کالا یا پوتی یونیفارم میں چینج بڑھا دینا. میں کہا جڑی بت پرستی کی نہ کر, اس میری گل اسے کرنا. میں آخیا تینوں جزا سزا ہو سی, یہ بھی آخیا, پر اس نے نہیں سنیا. میں کہا یہ جزا سزا بھی ہو سی, اور تینوں بڑی وڈی اذیت ہو سی. لکھے رہا ہے اتنا بڑا نہ ٹنگ نہ کھڑا کر. بس ٹھیک ہے, ایک طریقہ کار ہے حکومت کرنے ہیں, جس طریقے اسلام دی حکومت ہوندی, جس طریقے نال نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا صحابہ سن, سیدنا صدیق اکبر سن, حضرت عمر سن, اس تو بعد عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ سن, مولا علی سن, جس طریقے نال حکومت سر انجام دیتی مدینے پاک اندر, اسی طریقے نال تسی بھی حکومت کرو. تسانو کوئی منع کر دے؟ بت پرستی چھوڑ دیو, وہ اللہ کرنا اس نہ چھوڑی. آخر کار امریکہ CIA دی ایک عورت آئی, امریکہ CIA دی عورت آئی صدام کول, صدام نو باور کروان واسطے. تو ایران کو اچھا تیل بیچ سکنے, ایران کو اچھا تیل رکھ سکنے. ایک کویت جڑا ہے تیرا اپنا علاقہ ہے, یہ بوشتا منن سے گلاؤ تسلیم کرنے, اپنا کارڈ دسیا اور کاغذات دسے. تسی اگر قبضہ کر کے نہ تو تمہیں کچھ بھی نہیں کرنے لگے. باور کرایا, اور باور کرا کے چلی گئی, اس پچھنا مارے راتی چھاپا کویت تے قبضہ کر کے نہ. لکھو تو پڑھو تو ہوئی کوئی نہیں سی, زبانی جمع خارجی گل سی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سونے گل فرمائیے, یہ گل فرمائیے کہ یہ گل نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن اپنی زبان مبارکہ نے فرمائی. بھرا ہوئے, پیو ہوئے, بیٹا ہوئے, بیٹی ہوئے, کوئی بھی ہوئے, اگر کوئی لین دین کرنا, لکھو تحریر کر لو. لکھو تحریر کرنا, آپس لکھو تحریر کرنا. یہ نبی کی سنت ہے. اب عام نہ پیدا کرو نا, اب عام والی گل نہیں ٹھیک.